बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। आज हम इस्लाम की पहली शहीद खातून के मुतालिक बात करेंगे। जी हाँ, सुमैया बिनतुल खयात ये इस्लाम की पहली शहीद थी। सिर्फ खातून शहीद नहीं बल्कि सबसे पहली शहीद। तो हम इमेजिन कर सकते हैं कि जब रोज़े महशर सबसे पहले अंबिया इकराम को उठाया जाएगा और फिर इस्लाम की शोधा को उठाया जाएगा तो सबसे पहले उठने वाली शहीद सुमैया बिनतुल खयात होंगी। तो यहाँ से हिसाब लगाया जा सकता है कि उनका मर्तबा कितना आला है। और क्योंकि ये इस्लाम की शुरू के दिनों में शहीद हुई थी तो उन्होंने इस्लाम के अच्छे दिनों को नहीं देखा। सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी से ये बात सीखने को मिलती है कि इंसान को हमेशा सच के साथ खड़ा होना चाहिए, बेशक हक के साथ खड़े होने वाले आप अकेले क्यों ना हों। तो सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने टाइम की आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थी। जैसे कि हमें पता है कि आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फिरौन की बीवी थी जो अकेली अल्लाह ताला पर ईमान नहीं थी और इसी वजह से फिरौन ने उनका कत्ल करवा के उन्हें शहीद करवा दिया था। और यही हालात कुछ सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भी थे क्योंकि उनके इस दौर के फिरौन यानी अबू जहल ने शहीद किया था। हम इस्लाम के आने से पहले उनकी ज़िंदगी देखते हैं थोड़ी सी। वो अपनी सिनीन खातून थी जो कि आज का इथोपिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 20 साल पैदा हुई थी तो इस हिसाब से वो 60 साल की लगभग की उम्र की थी जब उनको शहीद किया गया। सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गुलाम थी अबू हुज़ैफा इब्न मुग़ीरा की जो कि भाई थे वलीद इब्नुल मुग़ीरा के। अबू हुज़ैफा ने सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शादी यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से करवा दी थी जो कि यमन से ताल्लुक रखते थे और वो यमन से मक्का अपने खोए हुए भाई की तलाश में आए थे। लेकिन फिर मक्का में आके उन्होंने अबू हुज़ैफा के अंडर प्रोटेक्शन ले ली और फिर शादी के बाद यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अबू हुज़ैफा की मुलाज़मत में रहे थे या गुलामी में रहे थे। शादी के बाद सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में एक बेटे की पैदाइश हुई जिसका नाम उन्होंने अम्मार रखा। अम्मार इब्न यासिर की भी बहुत अलग स्टोरी है जिसको इंशाल्लाह हम किसी दिन फिर डिस्कस करेंगे। कुछ स्कॉलर्स के मुताबिक अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में कुछ ही अरसा बड़े थे। इन दोनों की पैदाइश में कुछ ही दिन का फर्क था। सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये एक खानदान मक्का के सबसे ताकतवर कबीले बनु मखज़ूम के चीफ के भाई के गुलामी में थे और अबू जहल भी इसी कबीले से ताल्लुक रखता था। अब ये वही कबीला था जिसको इस्लाम से सख्त चिढ़ थी और अबू जहल ही इस कबीले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्लानिंग में सबसे आगे होता था। और इसकी इन्हीं हरकतों की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल को इस उम्मत का फिरौन कहा था क्योंकि वो हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने, नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने के लिए नए नए आइडियाज लेके आता रहता था। और ये हम सब जानते हैं कि अबू जहल को इंसान कहना भी इंसानियत की तौहीन है। अबू हुज़ैफा का इस्लाम आने से पहले या थोड़े ही अरसे बाद इंतकाल हो गया था। इसके बाद सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन मखज़ूम ये जो कबीला था इसके रहम करम पर थे। सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस मौके पर ज़ईफ कमज़ोर थी जिनकी अपनी ज़िंदगी पर और इसको गुजारने पर इनका अपना कोई इख्तियार नहीं था। मुजाहिद रहीमुल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मक्का में इस्लाम को आम करने वाले या उन्हें खुलेआम प्रैक्टिस करने वाले 7 लोग थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, खुबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सहीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके बेटे अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम को बाद में कबूल करते हैं। इन 7 मुसलमानों में से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने लोगों की तरफ से इतने ज्यादा खतरे में नहीं थे। दे वर काइंड ऑफ प्रोटेक्टेड बाय देयर ओन पीपल, लेकिन ऐसा नहीं है कि उन पर जुल्म नहीं किए गए। लेकिन बाकी ये 5 लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ इस वक्त कोई भी नहीं था। मुजाहिद रहीमुल्लाह कहते हैं कि इन बाकी 5 को इनके कबीले वालों की तरफ से जबरदस्ती तपती हुई गर्मी में मेटल आर्मर यानी लोहे का लिबास पहना के इनको मारा जाता था, प्यासा रखा जाता था और टॉर्चर किया जाता था सिर्फ इसलिए कि वो एक अल्लाह की इबादत करते हैं और ये इन पर कर सकते थे क्योंकि वो गुलाम है और इनका अपना कोई बस नहीं चल सकता। अब इमेजिन करें कि 60 साल ज़ईफ कमज़ोर खातून को मेटल आर्मर यानी शदीद गर्मी में भूखा प्यासा रखा जाता और ऊपर से तशद्दुद किया जाता हो, उन्हें पीटा जाता हो और ये सब पब्लिक में लोगों के दरमियान होता ताकि बाकी लोगों को उनसे नसीहत हासिल हो। अगर कोई उन्हीं के रास्ते पर चला, किसी ने एक खुदा को माना, किसी ने इस्लाम पे यकीन रखा तो उसके साथ यही होगा। लेकिन इतना जुल्म सहने के बाद भी एहसास के साथ इस्लाम को नहीं छोड़ते और इन लोगों में शामिल हो जाते हैं जो हमेशा नोबल रहेंगे।
جن کے درجات اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بہت بلند ہیں۔ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کو سب سے زیادہ چبھا کرتی تھیں، صرف اس لیے کیونکہ وہ کمزور سیاہ فام غلام تھیں، جو کہ سوسائٹی میں سٹیٹس کے حساب سے بھی بہت کمزور تھیں، جن کو پروٹیکشن دینے والا بھی کوئی نہیں تھا، ان کے لیے سٹینڈ لینے والا کوئی نہیں تھا، اور اتنا ظلم اور ٹارچر سہنے کے بعد بھی وہ اسلام پر سب سے زیادہ قائم تھیں اور ذرا برابر بھی اسلام سے ہٹنے کو تیار نہ تھیں۔ اسی وجہ سے وہ ابو جہل کو سب سے زیادہ چبھا کرتی تھیں۔ ابو جہل جب بھی ان کو ٹارچر کیا کرتا تھا تو ریئیکشن میں وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی تھیں، تو ابو جہل کہتا تھا کہ تم ایک دن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بددعائیں دو گی، نعوذ باللہ، استغفر اللہ، اور بہت بری موت مرو گی۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جواب میں سمیہ ابو جہل پر اور اس کے خداؤں پر لعنت بھیجا کرتی تھی، یہاں تک کہ ابو جہل کو ٹارچر کر کے کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گالیاں دو، استغفر اللہ، اور جواب میں سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کو اور اس کے خداؤں کو قرض کیا کرتی تھیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں بچانے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ جب وہ ان لوگوں کو اذیت میں دیکھتے تھے تو ان کو تکلیف ہوتی تھی۔ جب بھی ان کو ٹارچر کیا جاتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ان کے پاس سے گزرتے تھے تو انہیں کہا کرتے تھے کہ یاسر کے گھر والوں صبر کرو، بے شک جنت میں تمہارے لیے بہترین جگہ موجود ہے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ یاسر کے گھر والوں کی مغفرت کر دے۔ بعض دفعہ کہا جاتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو خرید کر آزاد کیوں نہیں کر دیا، جیسے انہوں نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کیا تھا۔ اس کا جواب یہ ہے کیونکہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے اس کے جو اس دنیا میں نہیں تھا، لیکن وہ پھر اس قبیلے بنو مخزوم کے انڈر تھے اور ابو جہل ان کو کبھی بھی آزاد نہیں ہونے دیتا۔ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طرح طرح کے ظلم کرتا تھا۔ ایک دن اسی طرح ابو جہل نے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک درخت کے ساتھ باندھا ہوا تھا اور ان پر مسلسل تشدد کیا جا رہا تھا۔ یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی بری حالت میں تھے، یوں لگتا تھا کہ موت کے بہت ہی قریب ہیں، ان میں بالکل بھی جان نہیں رہی تھی۔ جسمانی ٹارچر سے زیادہ اذیت مینٹل ٹارچر ہوتا ہے۔ اپنے سامنے اپنے شوہر یا بیوی یا بیٹے یا ماں کو تکلیف میں دیکھنے سے زیادہ بڑی تکلیف اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے ان تینوں کو ایک دوسرے کے سامنے ہی تکلیف دی جاتی تھی۔ اسی طرح یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی آخری سانسوں پر تھے، اور یہ دیکھ کے ابو جہل کھٹیا پن کی انتہا کو اتنا گر گیا کہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگا کہ تم شاید یہی چاہتی ہو کہ یاسر مر جائے۔ ابو جہل نے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بہت زیادہ بکواس والی باتیں کی۔ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مزید تکلیف پہنچی۔ یہ سن کر سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو جہل کے منہ پر تھوکا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ذلیل و خوار کرے، تمہیں اللہ تعالیٰ کے دشمن ہو، تم فحش گوئی کرنے والے ہو، میرے نزدیک تم بہت چھوٹے ہو، میرے نزدیک تمہاری اوقات اور تمہاری حیثیت ایک کیڑے سے بھی چھوٹی ہے جس کو میں اپنے پاؤں سے کچل دوں۔ یہ سن کر ابو جہل نے اپنا نیزہ نکالا اور سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے درمیان میں گھونپ دیا، اور اس طرح سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ یہ اسلام کے لیے جان دینے والی پہلی انسان تھیں۔ یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سب اپنے سامنے دیکھا اور وہ بھی کچھ ہی ٹائم کے بعد شہید ہو گئے، تو سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ایک پیغام تھا۔ ایک اللہ کو اور اس کے رسول کو ماننے والی پہلی انسان کو مار دیا گیا اور مکہ میں اسلام کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی میں کوئی خوشی نہیں دیکھی، کوئی سکھ نہیں دیکھا، پوری زندگی غلامی کرتی رہیں، لیکن دین پر صرف اس لیے ڈٹی رہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جنت کا وعدہ سچا ہے، جہاں کبھی بھی کوئی غم نہیں ہوگا، کبھی موت نہیں آئے گی، اور نہ ہی وہاں یہ ابو جہل جیسا کوئی فرعون زمینی خدا بن کے گھومے گا۔ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرنے کے بعد والی زندگی کو پہچان لیا تھا۔ وہ جانتی تھیں کہ دنیا ایک مومن کے لیے مشکل کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ جانتی تھیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جان دینے کے بعد ہمیشہ کا نہ ختم ہونے والا سکھ ہے۔ تبھی ابو جہل کا ظلم جتنا بڑھتا تھا، اتنا ہی سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان بھی بڑھتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں بھی اپنے لیے، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اور اس دین کے لیے ویسے ہی محبت پیدا کر دے جیسی محبت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں تھی۔ آمین یا رب العالمین۔